तहरीक इंसाफ का आज इस्लामाबाद में पावर शो, जलसे की तैयारियों और कारकुनों की आमद जारी। स्टेज तैयार, जलसागाह में हर तरफ पार्टी परचमों की बहार। पार्टी के तरानों पर कारकुनों का रक्स। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर और अपोजिशन इत्तेहाद के सरबराह महमूद खान अचकजई, साहिबजादा हामिद रजा, उमर अयूब, असद कैसर, अली मोहम्मद खान, शेख वक्कास, फैसल जावेद और जैन कुरैशी समेत सीनियर कायदीन का जलसागाह का दौरा। इंतजामात का जायजा लिया। फैजाबाद, जीरो पॉइंट, कश्मीर हाईवे समेत मुतादिद मकामात पर कंटेनर्स पहुंचा दिए गए। इस्लामाबाद में मुतादिद रास्तों को किसी भी वक्त बंद किए जाने का इम्कान। संगजानी जीटी रोड पुल के ऊपर से एक साइड कंटेनर्स लगाकर ब्लॉक कर दी गई। शहरियों को सफर करने में शदीद दुश्वारी का सामना। मुत्तहिदा अपोजिशन इत्तेहाद के सरबराह महमूद खान अचकजई कहते हैं, जलसे से पहले ही लोग हजारों की तादाद में पहुंच गए हैं। लाखों लोग शिरकत करेंगे। जलसे का मकसद आइन की बालादस्ती है। सब चाहते हैं मुल्क को बहरानों से निकाला जाए। नवाज शरीफ भी समझ गए हैं, मुल्क को बहरानों से निकालने के लिए मिलकर बैठना होगा। अली मोहम्मद खान बोले, हुकूमत कंटेनर्स रखने की कोशिश कर रही है। पूरी कौम बानी पीटीआई की रिहाई के लिए निकलेगी। अली मकान जलसे की स्टेज पर आए तो हम खैर मकदम करेंगे। असद कैसर ने कहा, हुकूमती मशीनरी जलसे को नाकाम बनाने में लगी हुई है। दूसरे शहरों से लोग ना भी आए तो फिर भी जलसा बड़ा होगा। बानी पीटीआई को यहूदी और गैर मुल्की ताकतों का एजेंडा कहा गया। बानी पीटीआई ने कहा था, पाकिस्तान किसी तौर पर इसराइल को तस्लीम करने का सोच भी नहीं सकता। दो 2018 और 2024 के इलेक्शन के नताइज धांधली की पैदावार हैं। पैगाम है एस्टैब्लिशमेंट और हुक्मरानों की इन असेंबलियों की कोई हैसियत नहीं। मुल्क के मुस्तकबिल का फैसला अवाम ने करना है। लाहौर में मीनार पाकिस्तान पर गोल्डन जुबली खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए मौलाना फजलुर रहमान का कहना था, मेरे मदारिस की एक ईंट गिराओगे तो मैं तुम्हारे इक़्तिदार की इमारत गिरा दूंगा। बलूचिस्तान खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत की रिट खत्म हो चुकी। आपसे मुल्क नहीं संभाला जा रहा। मुसल्लह कुव्वतें अपनी रिट मजबूत कर रही हैं। हम नहीं दे सकते तो टैक्स किस बात का लिया जा रहा है। सरबराह JUI कहते हैं, जिस दिन हमने फैसला किया तुम मुल्क छोड़ने पर मजबूर हो जाओगे। आज की आवामी असेंबली ये पैगाम दे रही है, पाकिस्तान के अवाम खत्म नबूवत का दिफा करना जानते हैं। अकीदा खत्म नबूवत पर पूरी मुस्लिम उम्मा का इत्तेफाक है। मुबारक सानी केस में सुप्रीम कोर्ट के तफसीली फैसले का इंतजार है। PDM दौरे हुकूमत में IMF चाहता था पाकिस्तान डिफॉल्ट कर जाए। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार का दावा, कहते हैं 2013 से 17 के दौरान तमाम माशी आशारिये मुस्तहकम थे। सब जानते हैं 2018 के बाद पाकिस्तान की मईशत के साथ क्या हुआ। मुल्क को आगे लेकर जाना है और मुश्किल फैसले भी होंगे। हुकूमती इक़दामात से महंगाई सिंगल डिजिट पर आ गई है। PTI अपने दौरे हुकूमत में दहशत गर्दों को वापस लेकर आई। PTA पर परवाज़ों की बहाली के लिए बरतानिया से बात की है। बानी पीटीआई एक तरफ कहते हैं मुज़ाकरात के लिए तैयार हूं, दूसरी तरफ कहते हैं सिर्फ एस्टैब्लिशमेंट से मुज़ाकरात करूंगा। राना सनाउल्लाह के मुताबिक वज़ीर आज़म और नवाज शरीफ दोनों ने तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात की पेशकश की थी, जिसका मुस्बत जवाब नहीं दिया गया। बोले, बानी पीटीआई को नैब तरामीम का फायदा हुआ है। फैज़ हमीद पर इल्जाम है उन्होंने पीटीआई को फायदा पहुंचाया। नैब तरामीम के खिलाफ बानी पीटीआई का यू टर्न। 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस में बर्रियत की दरखास्त दायर। अडियाला जेल में समाअत के दौरान वकला ने मौक़िफ़ अपनाया कि नैब तरामीम सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद 190 मिलियन पाउंड का केस बनता ही नहीं। नैब तरामीम में काबीना के तमाम फैसलों को तहफ़्फ़ुज़ हासिल है। सवाल यह है कि नैब तरामीम के बाद एहतसाब अदालत का इस केस में दायर इख्तियार बनता है या नहीं। नैब प्रोसिक्यूटर ने कहा, अगर अदालत का इस केस में दायर इख्तियार है तो फिर बरियत की दरखास्त सुनी जा सकती है। बानी पीटीआई के वकील ने कहा कि हमने अदालत के दायरे इख्तियार को चैलेंज ही नहीं किया। दायरे इख्तियार का फैसला करना अदालत के सवाबदीद है। एहतसाब अदालत ने फरीक़ैन को नोटिस जारी कर दिया। समाअत 10 सितंबर। नैब तरामीम का कानून आइन की सुप्रीम के हवाले है और हुक्मरानों के पास कर कानून के अपनी चोरी को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया है। बानी पीटीआई की अडियाला जेल में सहाफ़ियों से गुफ्तगू। कहा, व्हाइट कॉलर क्राइम के दिफा के लिए NRO2 हो चुका। कोई शक नहीं, मुशर्रफ के दौर में झूठे केसेस बने। शहबाज शरीफ के 5, आसिफ अली जरदारी के 8 रेफरेंसेस खत्म हुए। नैब ने 1 करोड़ 80 लाख के हार की कीमत 3.25 अरब लगाई। इंसाफ के लिए नैब को गैर जानिबदार इदारा बनाने की जरूरत है। ये कहते हैं कि हम नून लीग के साथ नहीं बैठ रहे। इन्होंने इलेक्शन में डाका मारा, इनके साथ कैसे बात करें। नैब अफसर को धमकी नहीं दी। मैंने कहा कि आप सबके ऊपर
کیس کروں گا. ہم بھیڑ بکریاں نہیں کہ انسان ہیں. انصاف ہوتا ہے تو امن ہوتا ہے. ملک کو انصاف کی ضرورت ہے, ڈنڈے کی نہیں. جو مرضی کر لیں, جلسہ ضرور ہوگا. 22 اگست کو جلسہ منسوخ کرنے کے لیے میری منتیں کی گئی. 8 ستمبر کو جلسے کا یقین دلایا تھا. اب راستے بند کر رہے ہیں. عوام حقیقی آزادی کے لیے نکلیں. صدر کے دستخط کے بعد اسلام آباد میں جلسے جلوسوں کا نیا قانون نافذ. دارالحکومت میں بغیر اجازت جلسے یا اجتماع پر 3 سال کی قید ہوگی. دوسری بار غیر قانونی جلسے یا اجتماع پر 10 سال قید کی سزا ہوگی. ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ مختص علاقے کے علاوہ کہیں جلسے کی اجازت نہیں دے گا. جلسے کا NOC کسی بھی وقت معطل کیا جا سکے گا. جلسہ ضرور ہوگا. ہمارے ساتھ جو زیادتیاں کی گئیں اس کا بدلہ لینا ہے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا الیمین گنڈاپور کی پشاور میں میڈیا سے گفتگو. کہا بانی PTI کی حکومت میں معیشت درست سمت میں جا رہی تھی. رجیم چینج والوں نے ملک کو تباہ کر کے رکھ دیا. مہنگائی اور بدامنی کا حال سب کے سامنے ہے. ظلم اور زیادتی کے باوجود عوام نے PTI کو ووٹ دیا. ہم نے ثابت کرنا ہے عوام بانی PTI کے ساتھ کھڑی ہے. بانی PTI ہماری نسلوں کی جنگ لڑ رہے ہیں. ریلیف کے بعد عوام کو پھر تکلیف. بجلی 1 روپے 75 پیسے فی یونٹ مہنگی. نیپلا نے منظوری دے دی. سہ ماہی اور فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں قیمتیں بڑھائی گئیں. وصولی ستمبر, اکتوبر اور نومبر کے بلوں میں کی جائے گی. اضافے کا فیصلہ وفاقی حکومت کو بھجوا دیا گیا. IPPs معاہدوں پر سول ادارے اور دیگر اپنا کردار ادا کر رہے ہیں. وزیر اعظم نے کہا IPP سے جب بھی بات ہوئی MQM ساتھ بیٹھے گی. فاروق ستار کی میڈیا سے گفتگو. کہا 2014 میں IPPs کے معاہدے کی تجدید کیسے ہوئی. یہ حیران کن بات ہے کہ الیکٹرک IPPs کی بیلنس شیٹ میں کیا ہے سب سامنے رکھیں گے. تاجروں سے پہلے وڈیروں اور جاگیرداروں کی آمدنیاں ظاہر ہونی چاہیے. بانی PTI سے وکلاء کی ملاقات یقینی بنانے کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ نے 3 رکنی وکلاء کمیشن بنا دیا. تحریری فیصلے میں کہا ہر عدالتی تاریخ پر ایک کمشنر اڈیالہ جیل جا کر جائزہ لے گا. جیل, عدالت یا ملزم تک رسائی میں دشواری پر لوکل کمشنر عدالت کو رپورٹ کرے گا. وکلاء اور انڈر ٹرائل قیدی کی بات چیت علیحدگی میں ہوگی. خفیہ آرڈر, آڈیو ویڈیو ریکارڈنگ ڈیوائسز سے متعلق سپرنٹینڈنٹ جیل سے بیان حلفی بھی لیا جائے گا. احکامات کا اطلاق تمام جیل ٹرائل کے مقدمات پر ہوگا. عدالت نے بانی PTI کے وکلاء کی درخواست احکامات کے ساتھ نمٹا دی. تحریک انصاف کا حکومت پر جلسے پر رکاوٹیں ڈالنے کا الزام. مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کہتے ہیں جلسہ رکوانے کے لیے جعلی حکومت نے اوچھے ہتھ کنڈے شروع کر دیے. مریم نواز نے پنجاب پولیس کو اسلام آباد پہنچنے کی ہدایت جاری کر دی. جعلی حکومت کے اوسان خطا ہیں. 8 ستمبر کا سورج بانی PTI کی رہائی کی نوید لے کر طلوع ہوگا. آئین میں اہم ترمیم کے لیے نمبر گیم پوری کرنے کا مشن. حکومتی اتحادی جماعتوں کا اپنے اپنے اراکین قومی اسمبلی اور سینیٹرز کو آج اسلام آباد پہنچنے کا حکم. صدر کی جانب سے پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرینز اور سینیٹرز کو عشائیے کی دعوت. وزیر اعظم پیر کو اتحادی جماعتوں کو عشائیہ دیں گے. ذرائع کے مطابق نمبر گیم مکمل ہونے پر آئینی ترمیم سے متعلق بل دونوں ایوانوں میں پیش کیا جا سکتا ہے. آئین میں ترمیم کے لیے حکومت کو 2/3 اکثریت درکار ہے. MQM والے بتائیں وفاقی حکومت سے کراچی والوں کے لیے کیا لے کر آئے. کہ الیکٹرک کے دفتر کے باہر دھرنا دینے والوں کے دور میں ہی کہ الیکٹرک کی نجکاری ہوئی تھی. میئر کراچی مرتضی وہاب کی میڈیا سے گفتگو. کہا وفاقی حکومت ہمارے لیے لیاری ایکسپریس وے نہیں کھولتی کیونکہ وہ بلیک میل ہوتی ہے. صوبائی حکومت نے صاف پانی کی فراہمی کے لیے 13.25 ارب روپے کی لاگت سے 2 نئی لائنوں کی منظوری دے دی. کام 1 سال میں مکمل کر لیں گے. سمندری پانی کو بھی قابل استعمال بنانے کی ضرورت ہے. مرتضی وہاب نہ جانے کون سی اینک لگا کر شہر میں نکلتے ہیں. صوبے کے کروڑوں عوام پیپلز پارٹی کی فرعونی حکومت کی نااہلی, کرپشن اور اقربا پروری سے عاجز ہیں. ترجمان MQM کا میئر کراچی کے بیان پر رد عمل. کہا ریاست کے اندر بنی ریاست سندھ کے متعصب حکمران چوری اور سینہ زوری پر کمر بستہ ہو چکے. ہم نے مرتضی وہاب کو بااختیار بنانے کے لیے قومی اسمبلی میں قرارداد جمع کروائی. کیا مرتضی وہاب اپنی قیادت سے کراچی اور پورے پاکستان کی بلدیاتی حکومتوں کا بااختیار بنانے میں اپنا کردار ادا کروائیں گے؟